अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जो लोग भी फ़ौज के ऊपर तनकीद कर रहे हैं या फ़ौज के ऊपर भौंक रहे हैं, तो मेरी उन तमाम लोगों से गुजारिश होगी खुदारा अपनी फ़ौज पर तनकीद ना करें। अपनी फ़ौज की जो गलत पॉलिसी है उसके ऊपर आप तनकीद कर सकते हैं, इसको आर्मी वेलकम भी करती है, लेकिन फ़ौज को कभी गद्दार और मुल्क दुश्मन ना कहें, क्योंकि ये फ़ौज है तो हम हैं। इस मुल्क की सरहदों की मुहफ़्फ़ज़ है फ़ौज। इस तरीके से हमारी अदलिया भी, मैंने पहले भी कहा कि वो हमारी जो आइनी सरहदें हैं उसकी मुहफ़्फ़ज़ है। अगर आपको फ़ौज के ऊपर भौंकने का बहुत ज़्यादा शौक़ है तो फिर मेरा एक मशवरा है नाज़रीन आपको कि देखें, ये जो मुहिब वतन जमातें होती हैं ना, उनसे ये तवक्को नहीं की जा सकती कि वो अपने फ़ौज के ख़िलाफ़ या अपने इदारों के ख़िलाफ़ इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करें जो नाकाबिल बर्दाश्त है। हाँ, अगर आपको फ़ौज पर बहुत ज़्यादा तनकीद करने का या भौंकने का शौक़ है ना, भौंकने का, यानी तनकीद तो मैंने पहले कहा कि किसी हद तक जायज़ है, लेकिन अगर आपको फ़ौज पर भौंकने का शौक़ है ना, तो फिर आप ये देखें कि ये लाइसेंस किसके पास है। पाकिस्तान के अंदर फ़ौज पर भौंकने का लाइसेंस किसके पास है, किस जमात के पास है। उस जमात को ज्वाइन कर लें, उस पॉलिटिकल पार्टी में शामिल हो जाए और फिर खुल के फ़ौज के ऊपर बोलें, क्योंकि फ़ौज को पता है कि वो लाइसेंस उनके पास है, तो वो फ़ौज पर तनकीद कर सकती हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, JUIF की, मैं वो वीडियो यहाँ प्ले नहीं कर सकता जो ज़ुबान नवाज शरीफ साहब ने इस मुल्क की फ़ौज के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की। बड़ा मशहूर गुजरावाला के जलसे में बताया कि जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद और जनरल इरफान, आपको हिसाब देना होगा, आपको जवाब देना होगा और हम आपसे जवाब लेंगे। और इसी मुस्लिम लीग नून के साबिक़ स्पीकर याद सादक साहब ने कौमी असम्बली में तकरीर करते हुए कहा था कि एक दिन जिस दिन अभिनंदन गिरफ़्तार हुआ कि जनरल बाजवा और शाह महमूद कुरैशी पार्लियामेंट में आए और जनरल बाजवा साहब के पसीने छूट रहे थे, टांगें काँप रही थी, पैंट गीली थी और वो घबराए हुए थे। फिर आपने ख्वाजा आसफ़ साहब की तकरीरें सुनी, फिर आपने मरीम नवाज शरीफ साहब की, मरीम औरंगज़ेब की और दीगर पार्टी, जवेद लतीफ़ की, दीगर उनकी पार्टी के इस तरीके से आसफ़ ज़रदारी की कि हम तुम्हारी ईंट से ईंट बजा देंगे, फजल रहमान साहब की कि जर्नैलों को सरेआम धमकी है। तो नाज़रीन, जो लाइसेंस होल्डर होता है ना, उसको अख्तियार होता है फ़ौज के ऊपर भौंकने का। लिहाजा मेरी PTI के लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने फ़ौज पर भौंकना है फिर आप इमरान खान साहब को छोड़ दें, PTI को छोड़ दें, क्योंकि PTI में पढ़े लिखे लोग थे, मुहिब वतन लोग थे। PTI में पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग थे, ख़वातीन, बच्चे, बुज़ुर्ग, जो भी लोग थे वो बेहतर पाकिस्तान के लिए निकले थे, एक नए पाकिस्तान के लिए निकले थे, वो फ़ौज पर भौंकने के लिए नहीं निकले थे। लिहाजा अगर आपको शौक़ है तो आपको महफूज पनाहगाह जो है इन सियासी जमातों को ज्वाइन कर ले, पीपल्स पार्टी, नून लीग और JUI को या MQM को। फ़ौज पर खुल कर भौंके, इंशाल्लाह आपको कुछ नहीं कहा जाएगा, आपको गिरफ़्तार भी नहीं किया जाएगा, आपके ख़िलाफ़ कोई गद्दारी का मुकदमा भी दर्ज नहीं होगा। आप सेफ़ रहेंगे हर लिहाज से, आपके घर की चादर चारदीवारी का तकद्दस भी पामाल नहीं होगा, आपको फ़ौज कुछ नहीं कहेगी, क्योंकि फ़ौज को पता है कि ये लाइसेंस हमने सिर्फ इनको दे रखा है, इन गद्दार जमातों को। तो लिहाजा जिन लोगों को शौक़ है वो PMLN ज्वाइन करें, जो पार्टी ज्वाइन करें, JUI ज्वाइन करें और खुल कर फ़ौज पर बातें करें, इंशाल्लाह उनको कुछ नहीं कहा जाएगा। हाँ, अगर आप PTI में रह के फ़ौज पर बात करेंगे तो आप पे दहशतगर्दी का मुकदमा भी दर्ज होगा, आपके खिलाफ आर्मी एक्ट की कार्रवाई भी होगी, आपके घर की चादर चारदीवारी का तकद्दस भी पामाल होगा, आपको गिरफ़्तार करके जेल में भी डाला जाएगा। और फिर जब तक आप लिख के नहीं देंगे रिटर्न और बाहर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करने की यकीनदानी कराएंगे कि मैं PTI को छोड़ता हूँ, मेरा इमरान खान से कोई ताल्लुक़ नहीं, मैं लातल्लुकी का इज़हार कर, फिर आप बाहर आ सकते। वैसे बेहतर है कि आप PMLN को ज्वाइन कर लें। इस वक्त उसका 17 अरूज पे है, वहाँ आप कितना मर्जी इदारों के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट पे चढ़ दौड़े, हमला कर दें सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, JUI में चले जाएँ, आपको कोई माई का लाल नहीं पूछ सकता, कोई जनरल आपको नहीं पूछ सकता, कोई इदारा आपको नहीं पूछ सकता। क्यों? ये जमातें खौफ की अलामत हैं। इन जमातों से हमारे इदारे भी घबराते हैं, खौफ में आते हैं, क्योंकि इदारों ने उनको ख़त्म करने की कोशिशें करके देख ली, भुट्टो को फांसी दे के, नवाज शरीफ को जला वतन करके, अल्ताफ़ हुसैन को मुल्क से बाहर भिजवा के। लेकिन ये जमातें आज भी मुल्क दुश्मनी के एजेंडे पर काम करती हैं। इनके अंदरूनी अज़ाइम कुछ और हैं, इनके बज़ाहिर अज़ाइम कुछ और हैं। बज़ाहिर ये अवाम की बात करते हैं, अवाम के आटे के लिए अपने कपड़े बेचने की बात करते हैं, लेकिन इनके अरबों खरबों जो हैं बाहर के ममालिक में पड़े हैं, इनके सजात अरबों खरबों के, इनके बैंक अकाउंट्स इनमें अरबों खरबों रुपया पड़ा है। तो इनको वो अपने मुफाद अजीज़ हैं। ये कौम को तो सिर्फ मदारी की तरह, बंदर जैसे मदारी बंदर को नचाता है, ये कौम को नचाते हैं। इनके कौम के साथ कोई लेना देना नहीं, इनसे आप कभी खैर की तवक्को ना करें, क्योंकि जब भी आएंगे इक़्तिदार में ये मुल्क को, कौम को लूटेंगे। ये अपनी नस्लों का ख्याल रखेंगे, ये आपकी और मेरी नस्ल का ख्याल रखेंगे। तो लिहाजा
کے ساتھ پھر یہ آپ سے معذرت خواہ ہوں تاکہ میری کوئی بات بری لگی ہو، لیکن اگر فوج پہ آپ نے پھونکنا ہے تو میں نے آپ کو بیسٹ آپشن بتا دیا۔ پی ٹی آئی کے اندر رہ کر خدا را فوج کے خلاف بات نہ کیجیے گا، کیونکہ یہ ایک اس وقت تمام جماعتوں سے بہتر جماعت ہے۔ غلطیاں ہر انسان سے ہوتی ہیں، غلطیاں ہر جماعت سے ہوتی ہیں، ان کو سیاسی غلطیاں کہہ سکتے ہیں، پولیٹیکل غلطی کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ جماعتیں ملک دشمن نہیں ہیں۔ ان کو فوج سے محبت تھی، ان کا دل ٹوٹا جب ان کے لیڈر کو گرفتار کیا گیا تو انہوں نے اس کا ریئیکشن دیا ہے۔ وہ غصے میں تھی قوم کو ان چوروں ڈاکوں پہ غصہ تھا، چونکہ ان پہ وہ نکال نہیں سکتے، وہ کوئی پرائم منسٹر آف پاکستان ہے، کوئی وزیر خارجہ ہے، کوئی وزیر دفاع ہے، تو پھر عوام کو بہتر لگا کہ یار جس فوج سے ہم محبت کرتے ہیں انتہا کی حد تک، جو فوج ہمارے ملک کی اندرونی بیرونی سرحدوں کی محبت ہے، اگر اس فوج کے ہوتے ہوئے ہمارے ملک کو لوٹا جا رہا ہے، ہم پہ یہ چور ڈاکو مسلط کیے گئے، تو کیوں نہ ہم ان کے سامنے احتجاج کریں۔ تو وہ ایک غلط فیصلہ تھا، لیکن احتجاج کرتے زبان کی حد تک، لیکن یہ توڑ پھوڑ جو سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا گیا ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ جی ایس کے اوپر جس طریقے سے پتھرو کیا گیا، توڑ پھوڑ کی گئی، شہداء کے مجسموں کو جس طرح نقصان پہنچایا گیا، جناح اس کور کمانڈر میں سمجھتا ہوں یہ کور کمانڈر کی گھر کی توہین ہوئی، اس کا انتقام لیا گیا، عوام سے پرچہ کاٹے گئے آرمی ایکٹ کے تحت۔ اگر اس کو جناح ہاؤس سمجھ کے یہ کارروائی ہوتی ہے ناظرین، تو جناح ہاؤس پاکستان میں اور بھی ہیں، جناح ہاؤس کوئٹہ زیارت میں بھی تھا جس کو جلا دیا گیا دہشت گردوں نے، آج تک وہ پکڑے نہیں گئے، وہ کہاں ہیں، وہ بھی جناح ہاؤس تھا اور قائد اعظم کی پسندیدہ ریزیڈنسی تھی۔ پھر کراچی میں بھی وزیر منشن جناح ہاؤس ہے، اس کی آپ حالت زار جا کے دیکھ لیں۔ یہ جناح ہاؤس کا نام ہے ناظرین، جناح سے محبت ہوتی تو تینوں جناح کی جو رہائشیں تھیں اور بھی جو رہائشیں تھیں ان کا بھی وہی عزت و احترام کیا جاتا جو آج اس کور کمانڈر ہاؤس جناح ہاؤس کا کیا جا رہا ہے۔ یہاں دراصل ایک وردی والے جنرل صاحب رہتے تھے، یہاں ایک فوج کے سپہ سالار یعنی جو آج جنرل مستقبل کا سپہ سالار بننا تھا وہ رہتے تھے، اس میں کور کمانڈر رہتا تھا۔ جناح ہاؤس کی نسبت ہو تو پھر سب گھروں کو، جناح ہاؤس کے جتنے بھی گھر ہیں ان سب کو عزت و احترام دیا جائے۔ آج جناح کی جو فیملی کے لوگ ہیں وہ جس طرح غربت میں زندگی کے گزار رہے ہیں کراچی میں، اس میں ٹی وی رپورٹ آپ دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب پہ جا کے، میں یہاں نہیں چلا سکتا۔ تو آپ غور کریں گے ناظرین کہ یہاں سامنے ہمیں اسلام دکھایا جاتا ہے لیکن نظر اسلام آباد ہوتی ہیں، یہاں سامنے ہمیں جمہوریت دکھائی جاتی ہے، نعرے جمہوریت کے لگوائے جاتے ہیں لیکن اندر آمریت ہوتی ہے، یہاں ہمیں سامنے نیا پاکستان دکھایا جاتا ہے لیکن پھر ہم وہی پرانے پاکستان کے لوگوں کو ساتھ ملا کر وہی لوٹ مار کا بازار گرم ہوتا ہے۔ تو عمران خان صاحب مانیں، میں کہتا ہوں عمران خان صاحب کی نیت میں مجھے شک نہیں ہے، لیکن عمران خان صاحب کا اب تک کے جو عمل سامنے آیا نا، جو 3.5 سال ان کا دور حکومت تھا، یا جو پارٹی کے اندر جس طریقے سے لوگ آگے تھے گندے لوگ، میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کی کوئی مدد آ رہی ہے، جو یہ جو گندے لوگ جو پارٹی کے اندر جنہوں نے پارٹیز بنائی ہوئی تھی وہ ون بائی ون پارٹی کو لیفٹ کر کے جا رہے ہیں، چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ تو شاید عمران خان صاحب کی اللہ مدد کرنا چاہ رہا ہے کہ جتنے مفاد پرست منافق لوگ تھے ان سے پارٹی کو صاف اللہ پاک کر رہا ہے۔ تو یہ عمران خان صاحب کو نے عوام جب بھی آنا الیکٹیبلس کی طاقت سے نہیں آنا، عمران خان جب بھی اقتدار میں آیا وہ عوام کی طاقت سے آئے گا، وہ قوم کی طاقت سے آئے گا، ووٹ کی طاقت سے آئے گا۔ لہذا میرے خیال میں جو بھی ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے، امید اچھے کی رکھنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی ذات سے کبھی مایوس نہ ہوا کریں، وہ بڑا غفور الرحیم ہے، وہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ انشاءاللہ اللہ بہتر کرے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اپنے میزبان شاہد ملک مساں کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔